बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपकी होस्ट सबीन यूसुफ SY उमंग चैनल पर। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं और बहुत एजाज़ी शख्सियत हैं। इससे पहले कि मैं उनकी वीडियो आपसे शेयर करूं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको मिलती रहें। व्यूअर्स, आज हम वीडियो शेयर कर रहे हैं सलीम साहब, जो कि दिल्ली स्कूल के एक बहुत मोहतरम उस्ताद हैं, जिन्होंने अखलाक हमीदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किताब लिखी है और इस किताब के हवाले से उनके तालिबे इल्म उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं और साथ ही उनकी बहुत मोहतरम साहबजादी, जो कि अपने वालिद की तालीम व तरबियत और उसके साथ साथ उनकी किताब के हवाले से उनको खराज तहसीन पेश कर रही हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये किताब अखलाक हमीदा मेरे फ़ादर की तहरीर की हुई है। इसकी जो तहरीर है वो बहुत ही सादा और आम फहम अंदाज़ में अब्बू ने की है, ताकि आज की नस्ल इसको आराम से समझ सके और इससे मुस्तफ़ीद हो सके। मेरे अब्बू जो हैं वो शुरू से ही तालीम के शोबे से मुंसलिक रहे। हम जब कॉलेज में पढ़ना शुरू हुए तो हमने अब्बू के ही नोट्स इस्तेमाल किया करते थे। अब्बू नोट्स जो है बहुत आसान अल्फाज में लिखा करते थे, जिनको हम बहुत ही आसानी से याद कर लेते थे। फिर अब्बू ने अब ये किताब लिखी है। ये किताब अब्बू ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ के मुतालिक लिखी है और तमाम बातें दलाइल के साथ इसमें बयान की गई हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको इस किताब को पढ़ना नसीब करे और इस पर अमल की तौफीक दे कि हम अपनी ज़िंदगियों को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुताबिक बनाएं। करो दुरूद ओ सलाम आप पर मुस्तफ़ा मुजतबा। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नुमान मुस्तफ़ा ज़ुबैरी है और मैं 1979 के कॉमर्स ग्रुप का स्टूडेंट हूँ दिल्ली स्कूल का। हमारे एक इंतहाई शफीक उस्ताद मोहतरम सलीम साहब हमें कॉमर्स पढ़ाया करते थे और हमारे उस्ताद हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी और उनको साथ सेहत और ईमान के सलामत रखे। अब उनका बहुत ज़्यादा मजहबी रंग आ रहा है और माशाल्लाह उन्होंने ये किताब लिखी है जिसका नाम है औसाफ हमीदा। ये किताब जो है ये नए बच्चों के लिए जो कि मदरसे में पढ़ते हैं उनके हवाले से, उनकी तरबियत के लिए और नए स्कूल के बच्चे जो हैं उसके हवाले से बहुत अच्छी किताब है। और ये किताब तैयार हो आके प्रिंट होके अवेलेबल है, सलीम साहब के घर पे रखी हुई है। तो मैं आप तमाम लोगों से ये गुजारिश करूंगा कि आप इस किताब को सलीम साहब के जरिए से राब्ता कर लें और ये YouTube चैनल जो है इसके हवाले से अगर कोई आपको बुकिंग करानी है तो ये करा लें। ये किताब आपके लिए और आपके बच्चों के लिए और आपकी सिबलिंग्स के लिए बहुत अच्छी किताब होगी। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम असातिज़ा और साथी अलमनाई, रमज़ान मुबारक। मेरा नाम नफ़ीस ख़ान है। मैं 1974 का दिल्ली स्कूल से ग्रेजुएट हूँ। आजकल मैं अमेरिका में मिशिगन स्टेट में रहायश पज़ीर हूँ। इस छोटी सी वीडियो बनाने का मकसद मुझे अपने एक उस्ताद मोहम्मद सलीम शफ़ी साहब का शुक्रिया अदा करना था। शुक्रिया की वजह ये थी कि जो उन्होंने हम सब पे मेहनत की, न सिर्फ उन्होंने बल्कि उन्हीं की तरह के बहुत से असातिज़ा ने जो मेहनत की, उसकी वजह से हम माशाल्लाह ज़िंदगी में कामयाब हुए। सलीम साहब का मुझे एक और बात पे शुक्रिया अदा करना था कि रिटायरमेंट के बाद वो माशाल्लाह से हमारे लिए रोल मॉडल हैं। वो अपने टाइम को बहुत अच्छी तरह यूटिलाइज़ कर रहे हैं और मुसन्निफ़ हैं। उनकी किताब शाहीन इकबाल मैंने ली, न सिर्फ मैंने अपने लिए ली बल्कि अपने दोस्त, रिश्तेदार और अहबाबों को दी। आजकल सलीम शफ़ी साहब ने एक और किताब तहरीर फरमाई है जिसका उन्वान है अखलाक हमीदा। ये किताब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औसाफ पे बहुत आसान उर्दू में लिखी है। ये किताब हर उम्र के बच्चों के लिए और बड़ों के लिए बहुत मौजू है। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस तरह मैं अपने उस्ताद पे फ़ख्र फ़ील करता हूँ और उनकी किताबें लेता हूँ, आपसे भी मेरी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने उस्ताद की किताबों को लें
اور نہ صرف اپنے لیے لیں بلکہ اپنے رشتہ دار، احباب اور جاننے والوں کے لیے لیں اور انہیں دیں، تاکہ اس کتاب کو پڑھنے کا اجر ہمارے استاد کو ملے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سب ساتھیوں کو اور دوستوں کو اور اساتذہ کو جو فوت ہو چکے ہیں ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور ان کی بخشش فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میرا نام سید ابو نوید کاشان ہے اور میں نے اسلامک فائنانس کے اندر ایم فل کیا ہوا ہے اور میں 1997 کا پاس آؤٹ ہوں دہلی اسکول سے، اور میری ایکسپرٹیز جو ہے وہ فائنانس کے اندر ہے۔ میں ایز اے سی ایف او بھی ایک کمپنی کا جو ہے وہ اکاؤنٹس دیکھتا ہوں، اور میں جو ہوں فیڈرل گورنمنٹ آفیسر کے طور پہ بھی ورکنگ کرتا ہوں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں۔ میں جو ہے میرے بہت سے اساتذہ گزرے ہیں دہلی اسکول کے اندر، لیکن بہرحال بہت کم سے رابطہ ہے، لیکن سب سے زیادہ رابطہ جو ہے وہ سر سلیم سے، سر سلیم شفیع صاحب سے۔ الحمدللہ ان سے گائے بغائے ملاقات بھی ہوتی رہتی ہے اور سر سے میسج سے بات ہوتی رہتی ہے۔ سر رہنمائی بھی فرماتے ہیں، شفقت بھی فرماتے ہیں، ان کا بڑا پن ہے۔ میں آج جو بات کرنا چاہ رہا تھا سر کی کتاب اوصاف حمیدہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو کہ سیرت کے اوپر کتاب ہے، ان قریب آپ کے پاس انشاءاللہ آپ دیکھ سکیں گے۔ میں خدا فائنلائز ہو چکے ہیں، ضرور پڑھیے گا۔ سیرت پہ بہت عمدہ کتاب ہے، بچوں کے لیے بہت ہی عمدہ موضوع اختیار کیا ہے سر سلیم نے۔ اس سے پہلے بھی سر سلیم کی 2 کتابیں آ چکی ہیں، جس میں سے ایک توشہ عزیز تھی جو کہ سر کی آپ بیتی تھی، سر کے حالات زندگی تھے، وہی بہت عمدہ تحریر تھی سر کی۔ اس کے سر نے شاہین اقبال نام کے حساب سے کتاب لکھی تھی، جس میں علامہ اقبال مرحوم رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری کی تشریح کی گئی تھی۔ تقریباً نصف صدی پرانی بات ہے، میں 9ویں کلاس میں دہلی اسکول کریم آباد کا طالب علم تھا۔ 9ویں کلاس میں ہمارے ایک نئے ٹیچر تشریف لائے، معلوم ہوا یہ ہمیں اردو پڑھایا کریں گے۔ ماشاءاللہ ان کا اردو پڑھانے کا اسلوب کچھ اس طرح کا تھا کہ تمام کلاس کے طالب علم ان کے بہت جلد گرویدہ ہو گئے۔ اس زمانے میں 9ویں کلاس میں طالب علم کو ڈیسائیڈ کرنا پڑتا تھا کہ اس نے کون سے سبجیکٹ چوز کرنے ہیں، یعنی سائنس، کامرس اور آرٹس میں سے اس کو اپنا شعبہ 9ویں کلاس میں ہی طے کرنا ہوتا تھا۔ میں نے کامرس جوائن کرنے کا فیصلہ کیا، تو کامرس کے کوئی اس وقت پوری ٹوٹل 9ویں کلاس کی اسٹرینتھ میں سے 9 لڑکے ہوئے، جبکہ 9ویں کلاس اس زمانے میں اے اور بی سیکشن پہ مشتمل تھی، اور دونوں کلاس کو ملا کے کوئی 90 کے قریب اسٹوڈنٹ ہوں گے۔ تو صرف 9 لڑکوں نے یہ طے کیا کہ وہ کامرس لیں گے۔ اس سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت اسٹوڈنٹس میں، یا آپ کہیں کہ سماج میں، کامرس کی کوئی اتنی وقت اور اہمیت نہیں تھی۔ پھر ہمیں یہ سن کر خوشگوار حیرت ہوئی کہ کامرس کے سبجیکٹ اکاؤنٹنگ جناب سلیم صاحب پڑھایا کریں گے، اور اس طرح ہم سب سلیم صاحب کے 9 لڑکے سلیم صاحب کے مستقل اسٹوڈنٹ بن گئے۔ سلیم صاحب نے، آپ یقین کریں، ہمیں اکاؤنٹنگ اس طرح پڑھائی کہ ہمیں پتہ بھی نہ چلا، اور انہوں نے اس وقت انٹر کامرس کے سلیبس کے مطابق، یعنی سیکنڈ ایئرس کے سلیبس تک کی اکاؤنٹنگ ہمیں پڑھا دی۔ اور جب ہم نے میٹرک کا امتحان دیا تو پتہ چلا کہ وہ تو بالکل اکاؤنٹنگ کا پیپر ہمیں بالکل حلوہ لگ رہا تھا۔ اور جب ہم فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر میں آئے تو معلوم ہوا کہ یہ فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کی اکاؤنٹنگ جب پڑھنی شروع کی تو پتہ چلا یہ تو سلیم صاحب ہمیں 9ویں اور 10ویں کلاس میں ہی پڑھا چکے۔ تو ماشاءاللہ یہ تو سلیم صاحب کے